अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। महविश डॉक्टर से चेकअप करवा कर आई थी। वो हामला थी। वो ये खुशखबरी अपने शौहर को देना चाहती थी, लेकिन उसका शौहर घर आते ही लड़ने लगा और कहने लगा, तुम मेरी नज़रों से दूर हो जाओ, मैं तुम्हें देखना नहीं चाहता। वसीम अपनी बीवी को गालियां दे रहा था, जो कि हाफिज़े कुरान थी। उसने कहा, तुमसे शादी करना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। मैं पागल था जो तुमसे शादी की थी। महविश ने कहा, वसीम हुआ क्या है? वसीम ने कहा, खुदा के लिए मुझे माफ करो। मैंने तुमको जो तावीज़ लाकर दिया था, तुमने वो फेंक दिया। फिर दम किया हुआ पानी पीर साहब ने दिया था, वो भी तुमने नहीं पिया। तुम मेरी नाफरमान बीवी हो। महविश ने कहा, वसीम अगर मैं तावीज़ ना पहनूं तो नाफरमान, अगर दम किया हुआ पानी ना पीऊं तो नाफरमान। ये क्या जहालत है? वसीम, मैं पढ़ी लिखी अकल रखने वाली लड़की हूँ, ये तुम मुझे किस तरफ लेकर जा रहे हो? और तावीज़ मैं इसलिए पहनूं कि तावीज़ पहनने से मैं जल्दी हामला हो जाऊंगी और जो बच्चा होगा वो लड़का होगा। वसीम को गुस्सा आया तो कहने लगा, बदबख्त औरत अपने शौहर से जबान दराजी कर रही है। इससे पहले कि मैं कुछ कर बैठूं, तुम मेरे घर से निकल जाओ। महविश ने कहा, वसीम बात कुछ नहीं और आप इतना बोल रहे हैं। वसीम ने कहा, अगर मैं तावीज़ छोड़कर तुम्हें जहर भी ला दूं तो तुम्हें मेरा ताबेदार होना चाहिए, मैं तुम्हारा शौहर हूँ। महविश ने कहा, वसीम आप हक पर नहीं हैं। क्या गारंटी है कि दम किया हुआ पानी मुझे लड़का देगा? वसीम ने उसे थप्पड़ मारा और बालों से घसीटकर घर से बाहर निकाल दिया और कहा, काफिर औरत मेरे घर से चली जाओ। वो आंसू साफ करते हुए बोली, वसीम आप गलती कर रहे हैं। इस जमाने में होकर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? मेरी बात तो सुन लो। सारा मोहल्ला इकट्ठा हो चुका था। महविश रो रही थी और कह रही थी, वसीम मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ, तुम मेरी बात तो सुनो। वसीम ने पीर साहब को फोन किया। बाबा मुर्शिद, मेरी गुस्ताख बीवी ने दम किया हुआ पानी पीने से इनकार कर दिया, मैं उसे तलाक दे दूंगा। मुर्शिद बाबा ने कहा, पुत्र ये गलत है, वो पानी नहीं पीना चाहती तो ना पिए, तुम उसको मेरे पास लेकर आओ, मैं उसके नाम का चिल्ला करूंगा। वसीम ने कहा, बस मुर्शिद जी, मैं इस बदबख्त को तलाक दे दूंगा। महविश 2 माह की हामला, चेहरे पर शौहर की बेदर्दी के जख्म लिए बूढ़े माँ बाप के दर पर जा बैठी। माँ ने सीने से लगाया और कहा, हाय मेरी शहजादी, इस जालिम ने कैसा जुल्म ढाया। बाप कमरे में बैठा माँ बेटी की बात सुन रहा था और वो दिन याद कर रहा था जब महविश इस दुनिया में आई थी। उसने उसकी पैदाइश पर कितनी खुशियां मनाई थी और कोई जालिम बेटी को कलमे पढ़कर खुदा को गवाह बनाकर ले गया और जुल्म ढाने लगा। महविश ने रोते हुए कहा, अम्मी जान वो इंसान कितना बुरा है। उसको एक तावीज़ और दम किए हुए पानी पर यकीन था। एक छोटी सी बात पर मुझे मारकर गालियां दी और घर से निकाल दिया। माँ ने कहा, बेटी सब्र कर, अल्लाह बेहतर करेगा। सब ने वसीम को समझाया कि महविश माँ बनने वाली है, घर की बात है, मसला सुलझा लो, क्यों बात को इतना बढ़ा रहे हो? लेकिन वसीम ने एक अजीब शर्त रखी। उसने अपनी जहालत को यूं बयान किया कि महविश को मेरे साथ जाकर मेरे पीर के हाथों बैत करना होगी। महविश ने कहा, देखो वसीम, यह हमारे घर का मामला है, इसमें किसी अजनबी को क्यों लेकर आ रहे हो? वसीम ने कहा, वो अजनबी नहीं है, मेरा मुर्शद है। महविश ने कहा, वसीम तुम्हारे माँ और बाप भी अभी तक जिंदा हैं, तुम ये क्यों नहीं कहते कि मेरे माँ बाप के साथ रहो? ये क्यों कहते हो कि पीर के हाथ बैत करो? ये सुनकर वसीम ने उसे सबके सामने गालियां देना शुरू कर दी। बात बढ़ते बढ़ते तलाक तक जा पहुंची और उसने इल्ज़ाम लगा दिया कि इसके पेट में पलने वाला बच्चा मेरा नहीं है। फैसला तलाक पर ख़त्म हुआ। महविश रोती हुई किसी मर्द की जहालत और अना के हाथों तलाक का धप्पा लिए किस्मत पर रोती हुई चली गई। वसीम अकड़ कर गालियां दे रहा था कि जिस औरत को शौहर की इज्जत करना नहीं आता उसे काट डालना चाहिए। वसीम के माँ बाप ने कहा, पुत्र तुमने गलत किया है, ऐसा नहीं करना चाहिए था। वसीम ने कहा, आप लोगों को नहीं पता, वो खुद को पता नहीं क्या समझती है। वक्त गुजरता गया और वसीम ने दूसरी शादी कर ली। दूसरी तरफ महविश के माँ बाप ने भी एक अच्छा लड़का देखकर उसकी शादी कर दी। वो एक अच्छा इंसान था, क्योंकि वो पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन इस्लाम को बहुत करीब से जानता था। महविश हाफिज़े कुरान थी
اور اس کا شوہر مدثر اس سے قرآن پاک کی تلاوت سنا کرتا۔ مہوش کو اللہ نے بیٹا دیا جو وسیم سے تھا۔ دوسرے شوہر مدثر نے اسے سینے سے لگایا اور مہوش سے کہا اپنا ماضی ایک برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ، ہر کوئی اپنے کیے کا جواب دے گا۔ مدثر کا سایہ مہوش کے لیے سکون تھا۔ دوسری طرف وسیم آج بھی ماں باپ سے الگ رہتا تھا، لیکن آج بھی وہ تعویذ اور مرشد بابا پر یقین رکھتا تھا۔ ہم مرشد بابا کے خلاف نہیں، یہاں سلطان بہو گزرے ہیں، پیر مہر علی شاہ گزرے ہیں، داتا ہجویری گزرے ہیں، لیکن ایسی ہستیاں اب کہاں سے آئیں گی؟ لیکن یہاں کچھ حقیقت سے پردہ اٹھ رہا تھا۔ وسیم کی دوسری بیوی پہلے بھی طلاق یافتہ تھی۔ اس نے سوچا پہلے ہی معاشرے کی سرد ہوا جھیل کر آئی ہوں، جو شوہر کہتا ہے وہی کروں گی۔ کبھی بخار ہوتا یا سر میں درد ہوتا تو وسیم اپنی بیوی کو لے کر مرشد کے پاس جاتا۔ مرشد وسیم کی بیوی جس کا نام اقصیٰ تھا اس کو دم کرتا، اس کا ہاتھ پکڑتا۔ اقصیٰ شرم کے مارے خاموش رہتی۔ اس کو اس مرشد سے ڈر لگنے لگا تھا۔ اقصیٰ کو پہلے ایک شوہر چھوڑ چکا تھا، اب وہ یہ سب کچھ برداشت کر رہی تھی۔ وہ خاموش رہتی، وسیم کا سخت لہجہ بھی خاموشی سے سہ لیتی۔ ادھر مہوش اپنے شوہر کے ساتھ عمرے پر گئی، اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس کا شوہر اسے پلکوں پر بٹھا کر رکھتا تھا۔ مہوش بہت خوش تھی اور وسیم اپنی بیوی اقصیٰ کو لے کر ایک دن مرشد کے پاس گیا۔ مرشد جی دعا کریں ہمارا بیٹا ہو۔ مرشد نے اقصیٰ کے پیٹ پر ہاتھ رکھا اور آنکھیں بند کر لی، کچھ پڑھنے لگا اور کہنے لگا اپنی بیوی کو لگاتار 20 دن تک لے کر آؤ، میں دم کروں گا، بیٹا ہی ہوگا۔ اقصیٰ بہت روتی تھی اور دعا کرتی تھی یا خدا میرے شوہر کو سمجھ دے، وہ غیر مرد مجھے چھوتا ہے، مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، میں کیا کروں؟ اقصیٰ جیسی نہ جانے کتنی لڑکیاں اس مرشد کی ہوس کا نشانہ بن رہی تھی۔ کچھ دن گزرے، وسیم کام میں مصروف رہنے لگا۔ مرشد وسیم کے گھر آ جاتا اور اقصیٰ کو ہوس بھری نظروں سے دیکھتا۔ ایک دن اقصیٰ نے وسیم کو بتانا چاہا، لیکن وسیم کا مرشد پر اتنا یقین تھا کہ وہ کچھ سننا نہیں چاہتا تھا۔ بچے کی پیدائش کے دن نزدیک آ رہے تھے۔ وسیم ایک دن گھر نہیں تھا، اقصیٰ سو رہی تھی۔ مرشد صاحب گھر آئے اور انہوں نے اقصیٰ کے ساتھ بدتمیزی کرنا چاہی۔ اتنے میں وسیم گھر آ گیا اور دیکھا کہ مرشد اقصیٰ کے کمرے سے نکل رہا ہے۔ وسیم کو شک ہو گیا کہ مرشد اور اقصیٰ میں غلط تعلقات ہیں۔ وہ غصے میں پاگل ہونے لگا، مرشد کو تھپڑ مارا، گالیاں دی۔ اقصیٰ ڈر گئی۔ وسیم نے کلہاڑی اٹھا کر اقصیٰ کے سر پر دے ماری اور کہا بے غیرت عورت، تم میرے پیچھے یہ کام کرتی ہو۔ اقصیٰ وہیں دم توڑ گئی اور بچہ بھی پیٹ میں ہی دم توڑ گیا اور مرشد فرار ہو گیا۔ محلے والوں کو پتہ چلا تو سب اکٹھا ہو گئے۔ نیوز چینل والے بھی پہنچ گئے اور ٹی وی پر نیوز چلنے لگی، شوہر نے بیوی کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا۔ مہوش بھی نیوز دیکھ رہی تھی، وسیم کو دیکھا اور چیخ مار کر کہنے لگی اقصیٰ کا کیا قصور تھا؟ یا اللہ، اس بدبخت نے کسی معصوم کو مار ہی ڈالا۔ ایک جاہل مرد کی جہالت نے ایک بچے کو ماں کے پیٹ میں دفن کر دیا۔ یا اللہ، ہم کس راہ پر چل دیے؟ کاش کہ نماز اور قرآن پاک کے بارے میں میاں بیوی بات کرتے، نہ کہ مرشد اور پیر کے بارے میں بات کرتے۔ اللہ کے احکامات کیا ہیں اور ہم کس طرف چل دیے، اس بات پر ضرور غور کیجیے گا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور مزید ایسی کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔